बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़फ़र इकबाल पाकिस्तानी क्लब कम्युनिटी की तरफ से बहरीन से आप लोगों से मुखातिब हूँ। आज आप तमाम लोगों से पाकिस्तान कम्युनिटी के बारे में कुछ पॉइंट्स डिस्कस करना चाहता हूँ और प्रपोज़ल एज अ प्रपोज़ल देना चाह रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आप तमाम लोग मुझे इस पे फीडबैक देंगे इंशाल्लाह। और इसका जो टॉपिक है आज का, ये हमारी पाकिस्तान की टोटल कम्युनिटी यहाँ पे बहरीन में जो रह रही है, जो मुस्तकिल लोग बहरीन में फैमिलीज़ के साथ रह रहे हैं, या वैसे जो अच्छी पोस्ट है यहाँ पे अच्छी जॉब्स में सेट हैं लोग और अच्छा मतलब अपनी लाइफ को गुजार रहे हैं। इस हवाले से हमारे कुछ लोगों के साथ अट्रैक्शंस हुए थे, डिस्कशन हुई थी, तो हमारे कुछ दोस्तों ने हमें एज अ प्रपोज़ल दिया था कि क्यों ना हम जो है ना यहाँ पे अपनी कम्युनिटी के हवाले से एक ऐसा ग्रुप बनाया जाए जो तमाम लोगों को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करे, ख़ास तौर पे जो फैमिलीज़ हैं यहाँ पे, जो काफ़ी अरसे से फैमिलीज़ रह रही हैं। आगे उनका मकसद ये है कि जो उनके बच्चे जो दोनों साइड से यानी किसी भी फैमिली के मेल या फीमेल्स हैं, जब वो ग्रोन अप हो जाते हैं, जब उनके बच्चे, तो उनकी जनरेशन के लिए ज़रूरी है, उनकी नस्ल के लिए कि ज़ाहिर बात है कि उनको शादी ब्याह के लिए जो है ना वो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो इस हवाले से पाकिस्तान के जितने भी लोग हैं उनके साथ एक ऐसा कम्युनिटी का ग्रुप बनाया जाए जिसमें सारे लोग कनेक्टेड हों और उन तमाम लोगों को मौका मिले एक दूसरे के साथ मिलने का, एक दूसरे के साथ अपने व्यू एक्सचेंज करने का, वो एक दूसरे को जानते हों और इसी तरह एक तंदुरुस्त तवाना जो माशरा है उसको आप प्रमोट कर सकते हैं। तो उसके हवाले से आज मैं एक प्रपोज़ल आप लोगों को दे रहा हूँ। इसमें सबसे पहले तो आप लोगों का फीडबैक चाहिए होगा कि आया क्या ये प्रपोज़ल एज अ कम्युनिटी के लिए व्हाट्सएप ग्रुप में हम उन तमाम बुज़ुर्गों को ऐड करेंगे और मैच्योर लोगों को ऐड करेंगे जो इसमें अपनी खुशी से वो ऐड होना चाहेंगे, और उसके बाद वो आपस में एक दूसरे के साथ अपनी अलग सेलेक्ट कर सकते हैं, इंटरव्यूज़ या इंट्रोडक्शन दे सकते हैं, अपने बारे में बता सकते हैं, दूसरे के बारे में पूछ सकते हैं, और वो अपनी जो नई नस्ल है जो ऑलरेडी फॉर एग्ज़ाम्पल शादी के काबिल हैं, जो बच्चे और या बच्चियाँ, तो वो आपस में पर्सनल बेसिस में एक दूसरे के साथ रवाबत रख सकते हैं और इस मरहले को आगे बढ़ाते हुए वो सेकंड स्टेज में जाकर अपने मामलात को हल कर सकते हैं एक दूसरे के साथ। अरेंज मैरिजेस का जो इख्तिमाम है वो कर सकते हैं एक दूसरे के साथ, क्योंकि मुश्किलात काफ़ी हैं जब काफ़ी अरसा दराज से लोग अब एक दूसरे के साथ ना मिलें, तो फैमिलीज़ का जो बाइकआउट होता है या अकेलापन होना, वो काफ़ी हद से एक दूसरे से कटे रहने से मुश्किलात में रहते हैं लोग। कोई भी परेशानी हो एक दूसरे के साथ शेयर नहीं होती। तो इससे ये होगा कम अज़ कम कि पहले तो एक दूसरे के हालात तो हाजरा से वाकिफ़ हुआ जाएगा, लोग एक दूसरे के परेशानियों से या मौजूदा हालात जो भी उनके हैं उनसे एक दूसरे को मौका मिलेगा जानने का, और इसके साथ साथ ही अगर वो अपने रिलेशंस को, रवाबित को आगे बढ़ाना चाहते हैं एक दूसरे के साथ, तो पर्सनल रिलेशन के ऊपर है उनके कि वो आगे कैसे बढ़ाते हैं। लेकिन ये अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए एक दूसरे के साथ, क्योंकि हमारा माशरा है, जो हम पाकिस्तानी हैं, ज़ाहिर सी बात है जो मेरे बच्चे हैं या मेरी बच्चियां हैं, तो वो हमारी कोशिश यही होगी कि हमारे जो फैमिली पाकिस्तानी है उन्हीं के यहाँ हम अपने बच्चों की शादी वगैरह करें। तो ये एक बड़ा हेल्दी मेरे ख्याल से इन्वायरमेंट प्रमोट होगा अगर हम सब हाथ मिलाएं एक दूसरे के साथ और इस प्लेटफार्म को जो है ना वो चुनें और एडवाइस करें या प्रपोज़ल आप फीडबैक देते हैं इसमें हमें,
تو ہم انیشیٹو اس کا لیتے ہیں، انیشیٹ کرتے ہیں اس پرپوزل کو، تو میرے خیال سے اچھے نتائج نکلیں گے والدین کے لیے، ایک کمفرٹیبل مستقبل ان کے لیے یا ان کی سوچ کے لیے، میں سمجھتا ہوں اپنے بچوں کے لیے وہ اچھے لمحے آئیں گے اور اچھا وقت آئے گا اور وہ ایزیلی فیصلے کر سکتے ہیں اپنی اولاد کے لیے. تو یہ اس کے اوپر ذرا اپنا تمام لوگوں سے گزارش ہے، میرے دوستوں سے، عزیزوں سے، اس میں تمام لوگ جو ہے نا وہ اپنا فیڈ بیک دیں، جو بھی کمفرٹیبل سمجھتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری کمیونٹی کے لیے جو ہے نا ہمارا یہ واٹس ایپ گروپ یا کنیکٹنگ گروپ جو ہے نا وہ کمیونٹی کا ہونا چاہیے. اس میں آگے جا کر اگر جیسے ہی ہمارے پاس ایک اچھا نمبرز یعنی کہ کافی لوگوں کی تعداد اکٹھی ہو جاتی ہے واٹس ایپ میں، تو ٹائم ٹو ٹائم جیسے ہمارے پاس ہمارے نیشنل ڈیز ہیں، 23 مارچ ہے یا 14 اگست یوم آزادی ہے، اس کے حوالے سے اور بحرین کے نیشنل ڈے کے حوالے سے، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے جو نیشنل پروگرامز ہوتے رہتے ہیں، ان پروگرامز کے اندر فیملیز کو انوائٹ کیا جائے اور وہ آ کر یہاں ایک دوسرے سے ملیں. تو یہ ہمارا ایک پرپوزل ہے، اس سے ایک دوسرے سے آپ کو ملنے کا موقع ملے گا، ایک دوسرے کو جاننے کا موقع ملے گا. بہت سارے کام ہیں جو سلیوشن مل سکتے ہیں آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ ملنے سے. آپ اپنی دل کے خیالات یا آپ کے پاس جو پرپوزل ہے، کبھی بزنس وائز بھی یہ آگے چل کر ایک دوسرے کے لیے کامیابی کا سبب بن سکتے ہیں. تو میٹنگز وغیرہ ہو سکتی ہیں، آپ کی انڈیویجول بھی ہو سکتی ہیں، اگر اوپنلی کولیکٹیو گیدرنگ کسی نے کرنی ہو وہ بھی ہو سکتی ہے، یا جو گیدرنگ ہو رہی ہے اوپن اس میں آپ شرکت کر سکتے ہیں. تو یہ ہماری جنریشن کے لیے ایک پیرنٹس یا سارے پیرنٹس کا ایک نقطہ ہے. کافی ساری فیملیوں نے مجھے یہ پرپوزل بھیجا تھا کہ ایسا کچھ کیا جائے، تو میں اس پہ خوشی سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں اس پوائنٹ کو، اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ کہ ہماری جو کمیونٹی ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑی رہے گی اور ہمیں اس سے مستفید ہونے کا بھرپور موقع ملے گا. اسی کے ساتھ ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل ہے، آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے، دوستوں سے اور جتنے بھی ہمارے پاکستانی لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں ایک دوسرے کے ساتھ، اور کوئی بھی پرپوزل ہو ہمیں دیجیے. اور کسی قسم کی اگر آپ کو کوئی ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت ہو ہمیں انوائٹ کریں انشاءاللہ. اگر آپ کا کوئی بزنس ہے اس کو آپ پروموٹ کرنا چاہتے ہیں یا ایڈورٹائزمنٹ کرنا چاہتے ہیں کسی حوالے سے، فار ایگزامپل اپنی کمیونٹی کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہماری شاپ ہے یا ہمارا ریسٹورنٹ ہے، ہمارا بزنس ہے، جہاں پہ ہماری کمیونٹی آپ کے ساتھ کم از کم کنٹریبیوٹ کر سکے آپ کے بزنس میں، جو بھی وہ چیزیں استعمال کرتے ہیں یا کھاتے ہیں یا پہنتے ہیں، جیسے بوتیکس ہیں، پاکستانی ڈریسز ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ سبزیوں کی شاپس ہیں، ٹریڈنگ شاپس ہیں ہمارے، جیسے دیسی بازار ہے، مون مارکیٹ ہے، اس کے علاوہ کافی سارے سٹور ہیں. تو ان تمام چیزوں کے لیے اور کسی ریسٹورنٹس کے لیے بھی آپ کو کسی ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت ہو یوٹیوب کے اوپر، ٹک ٹاک کے اوپر، تو ہم آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں، بے لوث، بنا کسی مطلب انٹرسٹ کے. کوئی کسی قسم کا کچھ چارجز آپ لوگوں سے نہیں لیا جائے گا. صرف ہم اپنی کمیونٹی کے لیے جو کام کر رہے ہیں وہ فری آف چارج کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہماری جو کمیونٹی ہے وہ خوشحال ہو جائے. بہت بہت شکریہ. انہی الفاظ کے ساتھ انشاءاللہ فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو. پاکستان زندہ باد.